ये बात सुनकर कांप गया और कहने लगा, अल्लाह की बंदी, अल्लाह से डरो, क्यों गुनाह की तरफ माइल हो रही हो। इसने औरत को बहुत समझाया, लेकिन इस औरत पर तो शैतान सवार था। इसने कहा कि या तो मेरी ख्वाहिश पूरी करोगे या फिर मैं शोर मचाऊंगी कि तुम जबरदस्ती मेरे घर में दाखिल हुए। एक दफा पूरी जरूर पढ़ना, अगर आपकी जिंदगी तब्दील ना हो तो कहना। वो औरत रोज इस नौजवान को देखती, लेकिन वो बगैर इसकी तरफ देखे सर झुकाकर इसकी गली से गुजर जाता। देखने में वो किसी दीनी मदरसे का तालिब इल्म लगता था, लेकिन इतना खूबसूरत था कि वो देखते ही इसे अपना दिल दे बैठी। पर अब चाहती थी कि वो किसी तरह इस पर बुरी नजर डाले, लेकिन वो अपनी मस्ती में मगन सर झुकाए जेर लब कुछ पढ़ता हुआ रोजाना एक मखसूस वक्त पर वहां से गुजरता और कभी आंख उठाकर भी ना देखता। इस औरत को अब जिद सी हो गई थी। वो हैरान थी कि कोई ऐसा नौजवान भी हो सकता है जो इसकी तरफ ना देखे, और इसे ऐसा सोचने का हक भी था। वो अपने इलाके की सबसे अमीर और खूबसूरत औरत थी, खूबसूरत इतनी कि जब वो बाहर निकलती तो लोग इसे बेइख्तियार देखने पर मजबूर हो जाते। इसे हैरत थी कि जिसकी खूबसूरती को देखने के लिए लोग तरसते थे, वो खुद किसी को पसंद करे और वो माइल ना हो, इसकी तरफ देखना गवारा न करे। अपनी अना की शख्सियत और खूबसूरती की तौहीन पर वो पागल हो गई और कोई ऐसा मंसूबा सोचने लगी जिससे वो इस नौजवान को हासिल कर सके और इसका गुरूर तोड़ सके। आखिरकार शैतान ने इसे एक ऐसा तरीका समझा दिया जिसमें फंस कर वो नौजवान इसकी बात माने बिना रह ही नहीं सकता था। अगले दिन जब वो नौजवान इस गली से गुजर रहा था तो एक औरत इसके करीब आई और कहने लगी, बेटा, मेरी मालकिन तुम्हें बुला रही है। नौजवान ने कहा, अम्मा जी, आपकी मालकिन को मुझसे क्या काम है। इस औरत ने कहा, बेटा, इसने तुमसे कोई मसला पूछना है, वो मजबूर है, खुद बाहर नहीं आ सकती। नौजवान इस औरत के साथ चला गया। इसके वहमो गुमान में भी नहीं था कि जो औरत इसे बुला रही है इसका मंसूबा क्या है, वो क्या चाहती है। वो तो अपनी फितरती सादा दिली की वजह से इसकी मदद करने के लिए इसके घर आ गया। इसके जहन में था कि शायद कोई बूढ़ी औरत होगी जो अपनी किसी मजदूरी की वजह से बाहर आने से कासर है। मुलाजमा ने इसे एक कमरे में बिठाया और इंतजार करने का कहकर चली गई। थोड़ी देर बाद कमरे में वही औरत दाखिल हुई। नौजवान ने बेइख्तियार अपनी नजरें झुका ली क्योंकि अंदर आने वाली औरत बहुत खूबसूरत थी। नौजवान ने पूछा, जी बीबी, आपने कौन सा मसला पूछना है। औरत के चेहरे पर एक शैतानी मुस्कुराहट आ गई। इसने अपने दिल का हाल खोल कर रख दिया और कहा कि मेरी सबसे बड़ी ख्वाहिश है कि मैं एक दफा तुम्हें हासिल करूं। नौजवान ये बात सुनकर कांप गया और कहने लगा, अल्लाह की बंदी, अल्लाह से डरो, क्यों गुनाह की तरफ माइल हो रही हो। इसने औरत को बहुत समझाया, लेकिन इस औरत पर तो शैतान सवार था। इसने कहा कि या तो मेरी ख्वाहिश पूरी करोगे या फिर मैं शोर मचाऊंगी कि तुम जबरदस्ती मेरे घर में दाखिल हुए और मेरी इज्जत पर हमला किया। नौजवान ये बात सुनकर बहुत परेशान हुआ। इसे अपनी इज्जत किसी भी तरह महफूज नजर नहीं आ रही थी। इसकी बात मानता तो गुनाहगार होता, ना मानता तो लोगों की नजर में बुरा बनता। वो इलाका जहां लोग इसकी शराफत की मिसालें दिया करते थे, वहां पर इस किस्म का इल्जाम लग जाए ये इसे गवारा नहीं था।
وہ عجیب مصیبت میں پھنس گیا تھا۔ دل ہی دل میں وہ اپنے اللہ کی طرف متوجہ ہوا اور اللہ سے مدد چاہی تو اس کے ذہن میں ایک ترکیب آ گئی۔ اس نے عورت سے کہا کہ ٹھیک ہے، میں تمہاری خواہش پوری کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن پہلے مجھے بیت الخلاء جانے کی حاجت ہے۔ عورت نے اسے بیت الخلاء کا بتا دیا۔ اس نوجوان نے اندر جا کر ڈھیر ساری غلاظت اپنے جسم پر مل لی اور باہر آ گیا۔ عورت اسے دیکھتے ہی چلا اٹھی۔ یہ تم نے کیا کیا ظالم؟ مجھ جیسی نفیس طبیعت والی کے سامنے اتنی گندی حالت میں آ گئے، دفع ہو جاؤ، نکل جاؤ میرے گھر سے۔ نوجوان مجبوراً اس کے گھر سے نکل گیا اور قریب ہی ایک نہر پر اپنے آپ کو اور اپنے کپڑوں کو اچھی طرح پاک کیا اور اللہ کا شکر ادا کرتا ہوا مدرسے چلا گیا۔ نماز کے بعد جب وہ سبق میں بیٹھا تو تھوڑی دیر بعد استاد جی نے کہا کہ آج تو بہت پیاری خوشبو آ رہی ہے، کسی طالب علم نے خوشبو لگائی ہے۔ وہ نوجوان سمجھ گیا کہ اس کے جسم سے ابھی تک بدبو گئی نہیں اور استاد جی طنز کر رہے ہیں۔ وہ اپنے آپ میں سمٹ گیا اور اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ تھوڑی دیر بعد استاد جی پھر پوچھا کہ یہ خوشبو کس نے لگائی ہے، لیکن وہ خاموش رہا۔ آخرکار استاد نے سب کو ایک ایک کر کے بلایا اور خوشبو سونگھنے لگے۔ اس نوجوان کی باری آئی تو وہ بھی سر جھکا کر استاد کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ استاد نے اس کے کپڑوں کو سونگھا تو وہ خوشبو اس کے کپڑوں سے آ رہی تھی۔ استاد نے کہا کہ تم بتا کیوں نہیں رہے تھے کہ یہ خوشبو تم نے لگائی ہے؟ نوجوان رو پڑا اور کہنے لگا، استاد جی اب اور شرمندہ نہ کرے، مجھے پتہ ہے کہ میرے کپڑوں سے بدبو آ رہی ہے، لیکن میں مجبور تھا۔ اور اس نے تمام واقعہ استاد کو سنا دیا۔ استاد نے کہا کہ میں تمہارا مذاق نہیں اڑا رہا تھا، خدا کی قسم تمہارے کپڑوں سے واقعی ایسی خوشبو آ رہی ہے جو میں نے آج سے پہلے کبھی نہیں سونگھی، اور یقیناً یہ اللہ کی طرف سے ہے کہ تم نے اپنے آپ کو گناہ سے بچانے کے لیے اپنے آپ کو گندگی لگانا پسند کر لیا، لیکن اللہ نے اسی گندگی کو ایک ایسی خوشبو میں بدل دیا جو کہ اس دنیا کی نہیں لگتی۔ کہتے ہیں کہ اس نوجوان کے ان کپڑوں سے ہمیشہ ہی وہ خصوصی خوشبو آتی رہی۔ کاش ہم بھی ایسے ہو جائیں اور گناہوں سے توبہ کر لیں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستو، اگر کہانی اچھی لگی ہو تو اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ آپ کی وجہ سے کسی انسان کو سبق حاصل ہو اور آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہو۔